प्यारे दोस्तों, हम बिस्तरी से मुताल्लिक एक ऐसा सवाल है जो सबसे ज्यादा पूछा जाता है, और वो सवाल ये है कि इस्लाम में कितने दिनों के बाद में मियाँ बीवी का हम बिस्तरी करना जरूरी है, यानी कि कितने दिनों के बाद में बीवी के साथ हम बिस्तरी करना लाजमी है। आज की वीडियो में हम आपको कुरान और हदीस की रोशनी में इसी सवाल का जवाब देने वाले हैं। साथ ही साथ आपको ये भी बताने वाले हैं, यानी कि एक औरत अपनी शोहर की जुदाई को कितने दिनों तक बर्दाश्त कर सकती है, यानी कि कितने दिनों तक वो अपने शोहर से दूर रह सकती है। इसलिए प्यारे दोस्तों, आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें, और आपको अच्छा लगे तो दिल से लाइक करके दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें, ताकि ये जानकारी तमाम लोगों के पास पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, इस दुनिया में बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो अपनी बीवी से हर रोज हम बिस्तरी करते हैं, जबकि कुछ लोग हफ्ते में एक बार करते हैं, तो कुछ लोग डर के मारे महीने में सिर्फ एक बार करते हैं। और यही नहीं, कुछ लोग तो ऐसे भी हैं जो 2-2 या 3-3 सालों तक अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी नहीं कर पाते। तो अब सवाल ये उठता है कि इस्लाम में कितने दिनों के बाद में बीवी के साथ हम बिस्तरी करने का हुक्म आया है, यानी कि कितने दिनों के बाद में बीवी के साथ हम बिस्तरी करना जरूरी है, कितने दिनों के बाद में बीवी का शरई हक अदा करना जरूरी है। तो इस हवाले से दोस्तों हम आपको बता दें कि शरीयत में इसकी तादाद मुतय्यन नहीं, यानी कि इसका कोई टाइम पीरियड फिक्स नहीं है कि कितनी बार और कितने वक्त के बाद में बीवी के साथ हम बिस्तर होना जरूरी है। इसकी वजह यह है कि ये सब इंसान के हालात और हैसियत के एतबार से मुख्तलिफ हो सकते हैं। अब अगर किसी इंसान में इसकी ताकत नहीं, तो फिर शरीयत की यह कैद नहीं कि वो इस तरह के मसाइल में तादाद मुतय्यन करे। लेकिन याद रखें, अल्लाह ने मर्द और औरत के अंदर शहवत पैदा की है ताकि वो एक दूसरे के साथ सोहबत करके सुकून हासिल कर सकें, यानी कि अल्लाह ने मियाँ बीवी को सुकून हासिल करने के लिए हम बिस्तरी की ख्वाहिश रखी है। और यही नहीं, हम बिस्तरी करना एक औरत का हक भी है जो उसके शोहर पर वाजिब है। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि एक मर्तबा एक औरत अल्लाह के प्यारे नबी जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुई और अर्ज करने लगी, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा शोहर दिन को रोजा रखता है और रात को अल्लाह की इबादत करता है, और मैं अपने शोहर की शिकायत करना भी पसंद नहीं करती। यानी कि उस औरत का कहना था कि मेरा शोहर हर वक्त अल्लाह की इबादत में लगा रहता है। तो ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी बहुत खुश हुए और फिर फरमाने लगे, ए औरत, ये तो बहुत अच्छी बात है कि तुम्हारा शोहर बड़ा नेक और परहेजगार है, तुम्हारा शोहर तो बहुत अच्छा है। तो ये सुनकर फिर उस औरत ने अर्ज किया, ए अल्लाह के नबी, मेरा शोहर दिन में रोजा रखता है और फिर रात भर अल्लाह की इबादत करता है, और मैं उसकी शिकायत करना भी पसंद नहीं करती। इसी तरह से फिर उस औरत ने 3 बार अपनी इस बात को दोहराया, और तीनों ही बार अल्लाह के प्यारे नबी ने यही जवाब दिया। दोस्तों, वहीं पर हजरत काब रदियल्लाहु ताला अन्हु भी मौजूद थे। जब उन्होंने इस औरत के मुंह से ये बात सुनी तो आप कहने लगे, ए अल्लाह के प्यारे नबी, ये औरत अपने शोहर की शिकायत कर रही है। ये औरत कह रही है कि इसका शोहर हर वक्त अल्लाह की इबादत में लगा रहता है, यानी कि इसका शोहर इसे वक्त नहीं देता, इसका शोहर इसके साथ में हम बिस्तर नहीं होता है। तो ये सुनकर फिर अल्लाह के प्यारे नबी जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक आप जिस तरह से तुमने इस औरत की बात को समझा है, अब वैसे ही इस औरत का तुम फैसला भी कर दो। इसके बाद हजरत काब रदियल्लाहु ताला अन्हु ने इस औरत के शोहर को अपने पास में बुलाया और कहने लगे, ए शख्स, तुम्हारी ये बीवी तुम्हारी शिकायत कर रही है। तो ये सुनकर उस औरत के शोहर ने कहा कि किस बात की शिकायत, खाने के बारे में या फिर पीने के बारे में? तो ये सुनकर फिर हजरत काब रदियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ए शख्स, तुम्हारी ये बीवी खाने पीने की शिकायत नहीं कर रही, बल्कि बात कुछ और है। इसके बाद उस औरत ने कुछ अशार पढ़ने शुरू कर दिए, जिनका मतलब ये होता है, ए अल्लाह के नबी, इनकी याददाश्त बड़ी पक्की है, मेरे दोस्त को उसकी मस्जिद ने मेरे बिस्तर से गाफिल कर दिया है, इसकी इबादत ने मेरे पहलू में सोने से इसकी दिलचस्पी को खत्म कर दिया। ये अल्लाह के नबी, अब आप ही फैसला कर दो। ये न दिन को सोता है और ना ही रात को सोता है, और औरतों के मामलात में मैं इसकी तारीफ भी नहीं कर रही। बस इतना सुनते ही उसका शोहर समझ गया। फिर वो कहने लगा कि ए अल्लाह के प्यारे नबी, मेरी ये बीवी बिल्कुल सही बात कह रही है, अब इसके बिस्तर में और
اور اس میں میری کوئی دلچسپی نہیں رہی ہے۔ میں ایک ایسا شخص ہوں جو سورہ البقرہ، آل عمران، النساء اور المائدہ میں نازل ہوا ہے، اس نے مجھے ہر چیز سے غافل کر دیا، یہاں تک کہ میری بیوی میں بھی میری دلچسپی نہیں رہی ہے۔ یہ سب سننے کے بعد اللہ کے پیارے نبی نے ارشاد فرمایا، اے شخص یاد رکھنا تم پر تمہاری بیوی کا حق سب سے پہلے ہے، اور یاد رکھنا ہر عقل مند مرد کے لیے 4 دن میں بیوی کا حصہ ہے، اسی لیے اے شخص تمہیں چاہیے کہ تم 4 دن اور 4 راتوں میں اپنی بیوی کا حق ادا کر دو اور یہ علتیں بیان کرنا چھوڑ دو۔ اللہ نے عورتوں میں سے تمہارے لیے 2 3 اور 4 عورتیں حلال کی ہیں، اسی لیے تمہارے پاس میں 3 دن اور 3 راتیں ہیں، اس دوران تم جتنا چاہو اتنے اللہ کی عبادت کرو، مگر اس کے بعد میں یاد رکھو چوتھے دن یا چوتھی رات میں اپنی بیوی کا حق ادا کر دو۔ یہ سن کر پھر اس عورت کا وہ شوہر عرض کرنے لگا، اے اللہ کے پیارے نبی، اب سے یہ غلطی نہیں ہوگی، اب جیسا آپ کہہ رہے ہیں اب سے ویسا ہی ہوگا۔ دوستو اسی طرح سے آپ کو ایک اور واقعہ بتاتے ہیں جسے سن کر آپ اچھی طرح سے سمجھ جائیں گے کہ ایک عورت اپنے شوہر سے کتنے دنوں تک دور رہ سکتی ہے، یعنی کہ ایک عورت اپنے شوہر کی جدائی کو کتنے دنوں تک برداشت کر سکتی ہے، اس کے بعد میں اس کے صبر کا مادہ ختم ہو جاتا ہے۔ دوستو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں ایک عورت آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی اور ادب سے عرض کرنے لگی، اے امیر المؤمنین، میرا شوہر کافی عرصے سے جہاد پر گیا ہوا ہے اور میں اس کی جدائی میں بے چین ہوں۔ امیر المؤمنین، میری آپ سے ایک التجا ہے، آپ میرے شوہر کو جلدی کر کے واپس بلوا لیجئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس عورت کی فریاد کو سنا، پھر آپ خاموشی سے اپنی جگہ سے اٹھے اور اٹھ کر سیدھا اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ گھر جا کر آپ نے اپنی بیوی حضرت حفصہ سے پوچھا، اے میری پیاری بیوی، آپ بغیر کسی شرم و لحاظ سے مجھے یہ بتائیے کہ ایک شادی شدہ عورت بغیر اپنے شوہر کے کتنے دنوں تک رہ سکتی ہے، یعنی کہ ایک شادی شدہ عورت کتنے دنوں تک اپنے شوہر کی جدائی کو برداشت کر سکتی ہے، اس کے بعد میں اس کے صبر کا مادہ ختم ہو جاتا ہے۔ آپ نے شوہر سے یہ بات سننے کے بعد حضرت حفصہ نے شرم سے اپنی نگاہوں کو نیچے کر لیا، پھر آپ نے اپنی نیچی نگاہوں سے اپنی 4 انگلیاں اٹھا کر آپ کو اشارہ کر دیا۔ بیوی کی 4 انگلیاں دیکھ کر حضرت عمر سمجھ گئے کہ ایک عورت اپنے شوہر کی جدائی کو 4 مہینوں تک برداشت کر سکتی ہے، یعنی کہ ایک شادی شدہ عورت اپنے شوہر کے بغیر 4 مہینوں تک رہ سکتی ہے، اس کے بعد میں اس عورت کے صبر کا مادہ ختم ہو جاتا ہے۔ اپنی بیوی سے اس بات کا جواب پانے کے بعد حضرت عمر نے اپنے اسلامی لشکر میں جو لوگ جہاد پر گئے ہوئے تھے ان کے لیے فرمان جاری کر دیا کہ جو لوگ شادی شدہ ہیں اور جو جہاد پر گئے ہوئے ہیں، ان شادی شدہ فوجیوں کو 4 مہینے سے پہلے واپس اپنے گھر آنے کی اجازت دے دی جائے، یعنی کہ شادی شدہ فوجیوں کو 4 مہینے سے پہلے واپس اپنے گھر کو بلا لیا جائے اور پھر ان کی جگہ پر نئے فوجیوں کو بھرتی کر لیا جائے۔ دوستو اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں یہی قانون چلتا رہا کہ اگر کوئی شادی شدہ مرد جہاد پر جاتا تو اس کو 4 مہینے سے پہلے واپس بلا لیا جاتا اور اس کی جگہ پر نئے فوجیوں کو بھرتی کر لیا جاتا۔ تو دوستو اس واقعے سے ہم یہ پتہ چلتا ہے کہ ایک شادی شدہ عورت اپنے شوہر کی جدائی کو 4 مہینوں تک برداشت کر سکتی ہے، یعنی کہ اپنے شوہر کے بغیر وہ 4 مہینوں تک رہ سکتی ہے، اس کے بعد میں اس کے صبر کا مادہ ختم ہو جاتا ہے۔ مگر دوستو آج کل تو دیکھنے میں آتا ہے کہ لوگ اپنی نئی نویلی دلہن کو چھوڑ کر ودیشوں میں چلے جاتے ہیں اور پھر 2 یا 3 سالوں تک واپس نہیں آتے۔ اب ذرا آپ سوچئے کہ اس عورت کے دل پر کیا گزرتی ہوگی جس کی نئی شادی ہوئی ہو اور اس کا شوہر چھوڑ کر 2-3 سال کے لیے ودیش چلا گیا ہو۔ اس لیے دوستو آپ کوشش کریں کہ جتنی جلدی ہو سکے آپ اپنی بیوی کے پاس میں واپس آ جائیں، اور اگر آپ اپنے کام کی وجہ سے واپس نہیں آ سکتے تو آپ کوشش کریں کہ اپنی بیوی کو اپنے پاس میں بلا لیں، یہی آپ دونوں کے لیے، یعنی کہ آپ دونوں میاں بیوی کے لیے بہتر ہوگا۔